Today we will discuss filler words. Obviously, we are not native speakers of English. We need some time to think and speak. बेटे ऐसे अल्फाज आज हम डिस्कस करेंगे, उनका कोई लफ्ज़ी मतलब तो नहीं होता, लेकिन उनका एक काम है कि वो क्या करते हैं, दे मेंटेन फ्लुएंसी. Okay, so when you are talking, they can help you to think, and what they actually do, give you time to think. हमें थोड़ा सा सोचने के लिए भी टाइम चाहिए होता है. और साउंड मोर नेचुरल, ऐसा लगता है जैसे आप वाकई हकीकतन इंग्लिश बोल रहे हैं. फॉर एग्जांपल, जिनकी अपनी ज़ुबान भी है इंग्लिश, वो भी बोलते वक्त थोड़ा सा ये सोचते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे पूछूं, डू यू लाइक कुकिंग, तो आपने जब सोचना है कि मैं करता हूँ या नहीं, तो हम कहते हैं अब ये जो हमने इन अल्फाज की बजाय आप क्या कहें, वेल एज़ फार एज कुकिंग हैज़ कंसर्न्ड, या एज़ फार एज कुकिंग इज़ कंसर्न्ड आई डोंट लाइक कुकिंग. अब जो आपने वेल कहा, इसका असल में मतलब अच्छे वाला वो नहीं है. ठीक है. इसी तरह जैसे मैं कहता हूँ कि व्हाट कैन यू डू टू कंट्रीब्यूट टू योर कंट्री, आप अपने मुल्क में क्या कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं. ओके, दैट्स प्रीटी गुड क्वेश्चन. अब आपने सिंपल ओके जो है वो यहाँ पर कहा. अच्छा, चलें आगे पढ़ते हैं. अब मेरी अगर आप उर्दू में बात पे गौर करें, तो मैंने कहा अच्छा ना, यहाँ पे अच्छा का मतलब अच्छा है, और मैंने कहा चलें आगे पढ़ते हैं, तो तुसी जे उठ के टोर पाओ चलें, कि मैं कह रहा हूँ चलें. अब देखो ना, मेरा मतलब अच्छा का मतलब अच्छा भी नहीं है, चलेगा मतलब लफ्ज़ी मतलब चलें भी नहीं है. ठीक है. तो इंग्लिश में भी जब हमने को बात कहनी है, तो इस तरह से ये वर्ड यूज़ करते हैं. इस तरह से सो का वर्ड भी यूज़ किया जा सकता है. एक सो का तो लिहाजा वाला मतलब भी है अपनी जगह पर, तो लेकिन आपने अगर बात स्टार्ट करनी है, बात के अंदर कोई भी चीज़ आपने ये बताई है, ठीक है, जैसे आई डोंट लाइक कुकिंग, सो आई वुड नेवर कुक, तो सो का मतलब फिर वो लिहाजा के माना में आ सकता है. इसी तरह ये लफ्ज़ है बेसिकली, बुनियादी तौर पर, तो ये भी तकरीबन हर जगह पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं. ठीक है. बेसिकली आई डोंट लाइक कुकिंग बट समटाइम्स आई कुक, तो मैं बेसिकली पसंद नहीं. हम आम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं. बेसिकली ये बात नहीं है. ठीक है. बेसिकली मैं ये नहीं कहना चाहता. ठीक है. और मशहूर ज़माना ये तो हम अगला यूज़ करते हैं, एक्चुअली आई वॉन्ट टू कन्वे इट टू यू. एक्चुअली, अब एक्चुअली का मतलब दर हकीकत तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ ही आप बिला वजह भी इस्तेमाल कर लें तो चल जाता है. ठीक है. मतलब कोई भी बात आपसे, कोई भी सवाल दुनिया जहान का जो है वो किया जा सकता है, तो उसमें आप यही कह सकते हैं. ठीक है. जैसे मिसाल के तौर पर मैं ये कहता हूँ कि व्हाट डू यू डू इन द इवनिंग, आप कहें एक्चुअली आई अटेंड द क्लास इन द इवनिंग. अब यहाँ पे एक्चुअली का मतलब वो दर हकीकत वाला उस तरह से नहीं है, वही जो वेल या और फिलर के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा. तो लफ्ज़ आपने याद रखना है, क्या कहते हैं इनको, फिलर वर्ड. फिल का मतलब क्या होता है, फिल इन द ब्लैंक्स में होता है ना. तो जो सोचने में और बोलने के दरमियान का गैप है ना, वो इन अल्फाज के ज़रिए आप क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं. ठीक है. तो ये इसका फ़ायदा क्या होगा, ये पिलर फॉर फ्लुएंसी. और जितनी दफ़ा भी आप ये लफ्ज़ इस्तेमाल करें, कोई इतना मसला नहीं बनता. ठीक है. इसी तरह से जैसे मैं ये कहूँ कि हैव यू एवर ट्राइड एक्सट्रीम स्पोर्ट्स, सीरियसली आई हैव नेवर ट्राइड. तो अब सीरियसली का मतलब मैं सही कह रहा हूँ, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ. ठीक है. तो उससे मुराद वही वाला है, तो इसमें कोई मरीज़ सीरियस नहीं है, तो लफ्ज़ी मतलब के लिहाज से आपने इसको फिलर के तौर पर यूज़ कर सकते हैं. इस तरह बहुत मशहूर लफ्ज़ है लिटरली का तो लफ्ज़ी मतलब यही है कि लफ्ज़ी मतलब के तौर पर, यानी मेरा वाकई ही यही मतलब है. ठीक है. जैसे मिसाल के तौर पर हम ये कहें कि इफ़ यू लर्न दीज फिलर वर्ड्स लिटरली यू वुड साउंड नेचुरल. ठीक है. कि वाकई आप जब बोलेंगे तो बोलते हुए आप लोग क्या लगेंगे, नेचुरल लगेंगे. ठीक है. इसी तरह से लाइक का वर्ड जो है वो बहुत ज़्यादा बोला जाता है. एक लाइक का मतलब होता है तरह. ठीक है. ही इज़ लाइक हिज ब्रदर, वो अपने भाई की, या ही इज़ लाइक अ ब्रदर टू मी, वो मेरे लिए भाई की तरह है. सही है. लेकिन ये लाइक का मतलब दरअसल यहाँ पर है फिलर का. फिलर के लिहाज से हम इन सारी चीज़ों को बताते हैं. ठीक है. जैसे मिसाल के तौर पर आपसे वैसे ये पूछा जाए, व्हाट आर योर हॉबीज़, आप कहें कि एज़ फार एज माई हॉबी इज़ कंसर्न
like when you talk about hobbies, I like a lot of things, like going to the park, like when you are free. اب like آپ ایویں ہر بات میں, جیسے ویل کا لفظ ہے نا, جیسے کئی لوگ اردو میں بھی آپ نے اگر نوٹ کیا ہوگا وہ لائک کا لفظ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, یعنی کوئی چیز سمجھانے کے لیے بھی ہم یہ استعمال کرتے ہیں. لائک جب آپ کو ناشتہ ٹائم پر کر کے آتا ہے تو لائک پھر اس میں آپ کے خیال میں اس کا فائدہ ہے, نقصان ہے, یہ وہ اس طرح سے, تو لائک کا لفظ ہم جنرلی بھی استعمال کرتے ہیں. اور کچھ نہیں, تو یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ورڈ, جہاں پہ آپ رکیں آپ وہاں پہ لائک کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد سب سے زیادہ جو لفظ یوز کیا جاتا ہے بیٹے وہ ہے یو نو. ٹھیک ہے, کیا لفظ یوز کیا جاتا ہے؟ یو نو. یو نو میں کسی نے کہنا ہے نہیں آئی ڈونٹ نو, یہی کہنا ہے. فار ایگزامپل آپ اس کو کوئی ڈیفیکلٹ سوال کیا ہے, واٹ از کین اے آئی ریپلیس ٹیچرس. آپ کے یو نو سائنس ایز ریئلی ایڈوانسڈ, اینڈ یو نو وین سائنس از ایڈوانسنگ ایز فار ایز اے آئی از کنسرنڈ, یو نو when you talk about AI, ایمی وچ you know آپ چاہے 10 دفعہ بھی لگا دیں تو وہ محسوس نہیں ہوتا, کیونکہ یہاں پہ you know کا مطلب یہ ہے کہ انگریزی بول رہا ہے آپ بندہ, یعنی اس میں بجائے یہ تو آپ ہوگا رک جائیں ایسے, یا دوسرا کیا ہم ویسے ہی اسٹاپ کر دیں. تو ان دو چیزوں سے بچنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے, ان میں سے جو لفظ آپ کو اچھا لگے. کئی بندوں کو عادت ہوتی ہے, ہماری اردو میں بھی کہتے ہیں, وہ ہر بات میں کہتے ہیں مطلب کہ جب آپ نے یہ سیکھنا ہے مطلب کہ وہ ہر چیز میں مطلب کہ یعنی آئی مین ٹو سے. ٹھیک ہے, تو آپ انگلش میں بھی یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہاؤ کین یو امپروو یور سیلف. I mean you can improve yourself in many ways. I mean when you are really concerned about you, اب I mean جو ہے آپ اس میں بار بار لگا سکتے. sort of کا مطلب ہوتا ہے kind of یا kinda, یہ دونوں الفاظ. sort of کا مطلب ہے قسم کا, وہی جو اوپر آپ نے like والا استعمال نہیں کیا, تو یہاں پر بھی آپ بلا وجہ یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے ہم دس بک از اے sort of a thing that's really important for you. ٹھیک ہے, sort of قسم کی, اس طرح کی, اس طرح kind of, تو kind of کو عموماً پڑھا جاتا ہے kinda. it's a kind of thing that's really important for you. Kind of when you are alone and you think about a lot of things, یعنی اسی طرح سے kinda جو ہے وہ آپ بیچ میں استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا لگا سکتے ہیں, اور something یا something like this, something like that. ہم جہاں پر بیٹا ایٹسیٹرا نہیں استعمال کرتے وغیرہ وغیرہ, جہاں پر آپ یہ چیزیں بھول جاتے ہیں, تو وہاں پر ایٹسیٹرا کی جگہ پر آپ کو اگر کوئی بات صحیح طرح سے سمجھ میں نہ آ رہی ہو تو آپ یہ مثال دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے میں یہ کہوں کہ ڈو یو لائک جنک فوڈ, تو آپ کہیں یس آئی لائک پیزا, اینڈ اب اس کے بعد کوئی لفظ آپ کے ذہن میں آ نہیں رہا باقی برگر یہ وہ. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ سکتے ہیں اور سم تھنگ لائک دس, پیزا اور اس طرح کی اور چیزیں, اور سم تھنگ لائک دیٹ, اسی قسم کی اور چیز. تو وغیرہ وغیرہ کہنے کی بجائے آپ یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح سے یہ بھی ہوتا ہے اسٹف لائک دیٹ. ٹھیک ہے, یا اسی طرح سے پیزا اور سم تھنگ آئی لو, بالی ووڈ فلمس اور سم تھنگ لائک دیٹ, یا اس طرح کی کوئی چیز. یعنی جب الفاظ کی کمی ہو جائے تو یہ وہ ورڈز ہیں بیٹے, ان کا مین مقصد کیا ہے کہ آپ نے ان کا اصل میں لفظی مطلب تو کوئی نہیں ہے, یہ بات یاد رکھنی ہے. ٹھیک ہے, دراصل یہ کس لیے آتے ہیں, تاکہ آپ کی بات کا فلو جو ہے وہ قائم رہ سکے. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نے یہ سیکھنا, بار بار پریکٹس کرنا ہے. آئٹس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے جب آپ فلو کی بات کرتے ہیں, اور جنرلی بھی آپ اگر انگلش امپروو کرنی ہے تو اس میں سے کوئی ایک دو سلیکٹ کر لیں اور اسے بار بار آپ یوز کریں. اٹ وڈ ریئلی ہیلپ یو ان یور فلوئنسی.